अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, लेट्स कनेक्ट विद ई कॉमर्स पावर्ड बाय आरजे ग्रुप एंड एआई ग्रुप ऑफ कंपनीज एंड कनेक्ट 2.0। इसके साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाजरीन, ये शो जो हम आपके सामने लेके आते हैं, इसका मकसद ये होता है कि पाकिस्तान में आईटी के शोबे में किस तरह हमारी नौजवान नस्ल तरक्की कर सकती है, किस तरह काम कर सकती है, किस तरह उसे सपोर्ट करते हुए हम आगे बढ़ा सकते हैं और उसे सपोर्ट करने का एक प्लेटफॉर्म जो कि कनेक्ट 2.0 की सूरत में यहाँ मौजूद है आरजे मॉल 6th फ्लोर पे, जहाँ पे आप अपना स्टार्टअप कर सकते हैं। यहाँ पे इंक्यूबेशन सेंटर भी बनाए जा रहे हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ आईटी कंपनीज जो हैं वो कोलैबोरेट कर रही हैं ताकि हमारी नौजवान नस्ल के लिए आसानियाँ फराहम की जा सकें। और एआई ग्रुप ऑफ कंपनीज और आरजे ग्रुप ऑफ कंपनीज दोनों इस खिदमत में पेश है। नाजरीन, आज जो हमारा शो है उस पर भी हम बात करेंगे किस तरीके से नौजवान नस्ल को मोटिवेट किया जा सकता है, किस तरह से उन्हें आईटी की तरफ लाया जा सकता है और उन्हें अपने पैरों पे खड़ा किया जा सकता है। मेरे आज के पहले मेहमान जो हैं वो हैं सैयद असफर हुसैन, प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं एनआईसी हैदराबाद से इनका ताल्लुक़ है। उनको खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। नाज़रीन, आज के जो मेरे दूसरे गेस्ट हैं उनका ताल्लुक़ शोबा दर्स व तदरीस से है। इंजीनियर सैयद रिजवान अली, ये बहरिया यूनिवर्सिटी से इनका ताल्लुक़ है, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। इनको हम खुशामदीद कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम रिजवान साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज के जो हमारे तीसरे मेहमान हैं वो भी, उनका ताल्लुक़ वैसे तो पंजाब से है और इंक्यूबेशन मैनेजर हैं वो कराची के, हमारे साथ मौजूद हैं उमैर अहमद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम उमैर साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू जी। सबसे पहले हम असफर साहब से जो है वो गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। असफर साहब, क्या बताएंगे? सबसे पहले हमें कुछ एनआईसी हैदराबाद के बारे में बताइएगा, आपकी किस तरह काम करती है। शुक्रिया डॉक्टर साहब और मेट्रो वन का, एएनआई ग्रुप का। नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर हैदराबाद एक लार्जर फैमिली ऑफ इंक्यूबेशन सेंटर्स का हिस्सा है। ये छठे नंबर पे इंक्यूबेशन सेंटर बना है और ये एक पूरे पाकिस्तान में नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर्स बने हुए हैं, जैसे कराची, पेशावर, कोयटा, लाहौर, इस्लामाबाद, और छठे नंबर पे हैदराबाद, 7वें नंबर पे फैसलाबाद और 8वें नंबर पे ये चकलाला में कायम हुआ है। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ आईटी का, फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ आईटी का फंडेड प्रोजेक्ट है जो कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत मिलके चलता है। और इस इंक्यूबेशन सेंटर जो कि सबसे बड़ा है इस वक्त पाकिस्तान में, नेटवर्क 1000 से ऊपर छोटे बड़े बिजनेसेस, स्टार्टअप्स, जो कि आज हम जिनमें से कई स्टार्टअप्स हमारे नाम के हैं, जैसे मशहूर नाम है कराची में, जैसे बाइकिया है, एस्कॉर्प है, ये सब इसी इंक्यूबेशन सेंटर से आए हैं। और एक बहुत अच्छा इश्तराक है इसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से। सिंपल आइडिया ये है कि आपने नए नौजवान को और नए बिजनेस को सपोर्ट करना है, हेल्प करना है और ग्रो करना है, बढ़ाना है। तो ये इंक्यूबेशन सेंटर्स अब 5 साल से कायम है। हैदराबाद इसकी नई एडिशन है और ये अब दूसरे शहरों में भी जा रहा है। तो ये एक प्लान जो है वो, इसके तहत बहुत सारे नए नौजवानों को बहुत फ़ायदा होता है, नए बिजनेस को फ़ायदा होता है, जिनको जैसे अगर सरमायाकारी जिनको ज़रूरत है या जिनको एक करिकुलम के तहत एक बिज़नेस आगे ग्रो करने की ज़रूरत है, ये सारा एक प्रोसेस के तहत है। स्टेट ऑफ द आर्ट फैसिलिटी होती है उसमें आपकी। और एक इसमें सबसे अहम बात बताने की है कि ये इंक्यूबेशन सेंटर 1 रुपया भी नहीं लेता अपने इंक्यूबेटी को, यानी जो स्टार्टअप या बिजनेस वहाँ मौजूद होते हैं। मुकम्मल फ्री प्रोग्राम है। अच्छा, मुकम्मल फ्री प्रोग्राम, मुकम्मल, क्योंकि मिनिस्ट्री का सपोर्ट है। आप क्या समझते हैं कि कनेक्ट 2.0 एक कैसी फैसिलिटी है, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? बेहतरीन फैसिलिटी है। देखें, जब तक इन सारे इंक्यूबेशन सेंटर्स कहीं भी हों, हमारे हों या जो जैसे मेरे दोस्त बैठे हुए हैं वो अपनी बताएंगे, वहाँ अपनी जगह का कम्युनिटी बिल्डिंग, यानी आपस का इश्तराक, ये जो बिजनेसेस आपस में मिलके बात करते हैं, प्रोजेक्ट्स करते हैं, दोस्ती होती है, ये सबसे ज़्यादा खासियत है। और कनेक्ट 2.0 एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है क्योंकि इसमें मुख्तलिफ शोबा के लोग, आईटी सेक्टर के लोग, बिजनेस के लोग मिल के जब एक साथ कोलैबोरेट करेंगे, काम करेंगे, तो ये कम्युनिटी के लिए बहुत अच्छा तोहफा है। और है भी शहर के बिल्कुल सेंट्रल में, तो ये सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा फ्रीलांसर्स को, ई कॉमर्स के लोगों को, या बिजनेसेस जो आईटी बिजनेसेस। और इसकी जगह भी बहुत अच्छी है, लोग भी अच्छे हैं, कम्युनिटी बिल्डिंग भी है। तो ये एक बहुत अच्छा तोहफा है और ऐसा प्राइवेट सेक्टर से इंक्यूबेशन सेंटर का आना और कनेक्ट 2.0 के ज़रिए ये बहुत फ़ायदा देगा। ठीक है। अच्छा रिजवान साहब, आप क्या कहते हैं? सर, हमारे यहाँ रुझान तो है आईटी की तरफ, लेकिन आईटी में आगे लोग कामयाब नहीं हो पाते।
اس لیے کہا جاتا ہے کہ اگر ان کو صحیح گائیڈنس مل جائے نا انفارمیشن ٹیکنالوجی پڑھنے کے بعد تو پھر شاید وہ بہت ایک کامیاب انسان بن سکے زندگی میں. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی بالکل آپ نے صحیح کہا کہ اس وقت ہم بات کرتے ہیں اکیڈیمیا کی، کیونکہ میں اکیڈمک طور پہ بھی ریپرزینٹ کر رہا ہوں، ساتھ ساتھ جو ہوں میں ہیڈ آف انکیوبیشن سینٹر ہوں بحریہ یونیورسٹی کراچی کا. تو اس کے اندر جو آپ کا سوال ہے بالکل ویلڈ ہے، کیونکہ اس وقت جو رہنمائی، یہ گائیڈنس وہ بڑی ضروری ہے، جس کی یونیورسٹی نے ہمارا ایک ایس ایس سی پورا سپورٹ سینٹر بنایا ہے. ہر یونیورسٹی میں کوئی نہ کوئی سپورٹ سینٹر یا کہیں کوئی گائیڈنس سینٹر کہتا ہے وہ بنا ہوا ہے، جو اسٹوڈنٹس کو بیسکلی بتا رہے ہیں کہ آپ نے کرنا کیا ہے. جہاں تک رہی آئی ٹی کی، تو آئی ٹی تو اس وقت پاکستان کے اندر سب سے زیادہ جو اس وقت سروس انڈسٹری ہے. اگر آپ چاہیں کسی بھی کوئی رپورٹ، چاہے پی سیپ کی اسٹور رپورٹ دیکھ لیں یا پاشا کی، تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر سب سے زیادہ جو اس وقت ریونیو جنریشن ہے یہ ہماری سروس انڈسٹری ہی کر رہی ہے. ہاں جہاں تک رہی بات اسٹوڈنٹس کی، ان کو یہ ضرور آگاہی دی جا رہی ہے کہ دیکھیں جی دا نیکسٹ فیوچر از یور اے آئی، بلاک چین، مشین لرننگ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت ہمارے پاس بلاک چین کو یوز کرتے ہوئے اس کی جو ڈیولپرز کمیونٹی ہے تو وہ اس کے اوپر لوگ کام کر رہے ہیں، اور ہمارے پاس اس وقت پروجیکٹس بہت آ رہے ہیں. ایون اگر آپ دیکھیں اس آئی ٹی سیکٹر میں ہی ہم اگر کال سینٹرز کی بھی بات کریں تو اس کے اندر بھی جو ہے اس وقت لوگ آ رہے ہیں. اور جہاں تک ہم اپنے انکیوبیشن سینٹر کی بات کریں تو جو بحریہ یونیورسٹی نے 2014 کے اندر اپنے 2 انکیوبیشن سینٹرز بنائے، کیونکہ ایک ہمارا اسلام آباد میں ہے، ایک کراچی میں ہے، اور اس میں سے اب تک ہم نیومرس تقریباً کوئی مور دین 60 اسٹارٹ اپس یہاں سے نکال چکے ہیں. 2 کے نام میں ضرور لوں گا. ایک ہے اپرچونٹی سرکل، جو کہ اس وقت اپرچونٹیز کے حوالے سے بات کر رہا ہے. ایک بہت بڑا پلیٹ فارم بن چکا ہے جس میں ایکسچینج پروگرام، چاہے آپ کو امریکہ جانا ہو یا مختلف آپ نے کوئی اسکالرشپ اپلائی کرنی ہو تو لوگ اپرچونٹی سرکل کو دیکھتے ہیں. دوسرا UAP ایپ جو کہ اسٹارٹ ہوا تھا، اب وہ جانا جاتا ہے کئی عرصے سے نام ونڈر ٹری کے نام سے، جو کہ اس وقت پاکستان کا ایک بڑا اسٹارٹ اپ مانا جاتا ہے. تو یونیورسٹی میں ہم لوگ ان کو اس بات پہ ٹرین کرتے ہیں کہ دیکھیں جو بھی آپ کا اسٹارٹ اپ یا آئیڈیا ہو، آپ پرابلم کو فائنڈ کریں اور فائنڈ کرنے کے بعد اس کو ایگزیکیوٹ کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی اس میں ساتھ ساتھ ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی آپ نے ٹریننگ مینٹورنگ تو ایک اس کا پارٹ ہے جو کہ آپ کو ٹرین کرتا ہے آگے آنے والے پرابلمس کے لیے. اچھا آپ بتائیے کہ عمیر صاحب کہ آپ پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں، تو ویسے آپ یہاں پہ انکیوبیشن مینیجر کراچی کے ہیں، کیا سمجھتے ہیں کس طریقے سے لوگوں کو ٹرین کیا جاتا ہے اور تاکہ ان میں مینجمنٹ آ سکے، چیزوں کو مینیج کر سکے؟ کیا بتائیں گے؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، اینڈ فرسٹ آف آل تھینکس ٹو میٹرو نیوز اینڈ کنیکٹ 2.0 فار انوائٹنگ ہیئر. بیسیکلی پنجاب آئی ٹی بورڈ اور دا منسٹری آف آئی ٹی MOITT کا یہ مشترکہ پروجیکٹ ہے، اس کے تحت ہم نیشنل ایکسپینشن پلان آف NIC کام کر رہا ہے. اور یہ مین مقصد یہی ہے کہ جو ہمارا پاکستان کا یوتھ ہے اس کو ہم جو ہے امپاور کر سکیں اور ان کے آئیڈیاز کو ٹرانسفارم کرنے انٹو کمپنی کے اندر. اور بہت ضروری ہے کہ ہم جاب پرووائڈر بنوائیں، جاب سیکر نہ بنائیں بچوں کو. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے ہمارے لیے. سو جہاں بات اپنے کی کہ ٹریننگ کے لحاظ سے، تو ٹریننگ بہت اہم کرتی ہے. ایک اسٹارٹ اپ انکیوبیٹ ہوتا ہے ہمارے پاس، تو اس کی جو بیسک نیسیسری ہے وہ بہت ضروری ہے کہ اسے ٹریننگ ریکوائرڈ ہوتی ہے، اسے مینٹورشپ ریکوائرڈ ہوتی ہے، اسے مینجمنٹ کی اسکلس چاہیے ہوتی ہیں، اس کے پاس ٹیکنیکل اسکلس ضرور ہوتی ہے، لیکن اسے مینجمنٹ کی، اسے بزنس کی، اسے نیٹ ورکنگ اپرچونیٹیز کی ضرورت ہوتی ہے، جو تاکہ اپنا اسٹارٹ اپ وہ کنیکٹ کر سکے وتھ ادر اسٹارٹ اپس یا ادر کمپنیز کے ساتھ اور وہ ایکسلریٹ کر سکے اپنے اسٹارٹ اپس کو. تو اسی طرح جس طرح ہمارے بھائی نے بتایا، اسفر بھائی نے یا رضوان بھائی نے، کہ ہر کوئی اپنے طرح سے کام کر رہا ہے اور سپورٹ کر رہا ہے اس ماڈیول کو، اس ایمرجنگ ٹرینڈ کو سپورٹ کر رہا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ یوز سپورٹ ہو سکے. اس سے ہر ادارہ اپنا جو ہم جیسے پنجاب آئی ٹی بورڈ ہے، ہم ٹریننگس کرواتے ہیں ڈفرینٹ پروگرامس کے لیے، اسٹارٹ اپس کے لیے سبمٹس ہوتی ہیں ہمارے، تاکہ ٹریننگ سیکھ سکیں اسٹارٹ اپس اور آگے بڑھ سکیں. اچھا آپ بتائیے گا اسفر صاحب کہ یہ جو یعنی ہم کہتے ہیں کہ یعنی بیسک ٹریننگ اپنی جگہ، لیکن اصل جو انسان عملی زندگی میں قدم رکھتا ہے اس میں اسے زیادہ رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے. پڑھائی اپنی جگہ، وہ پڑھائی کمپلیٹ ہو گئی. کیا سمجھتے ہیں سر کس طریقے سے نوجوان نسل کو گائیڈ کیا جائے؟ آپ تو ماشاءاللہ انکیوبیشن سینٹرز دیکھ رہے ہیں، اور کس طریقے سے ایک جس طرح ایک چوزے کو بڑا کیا جاتا ہے نا، تو اسی طریقے سے ایک انسان کو اس قابل بنایا جائے کہ وہ جاب سیکر نہ بنے بلکہ وہ امپلائر بنے، لوگوں کو امپلائی کرے، امپلائی کی جگہ امپلائر سائڈ پہ آ جائے. کیا کہیں گے سر؟ زبردست. تو آپ نے وہ اگزامپل بھی دیا، اور انکیوبیشن بھی جڑا ہوا، یا تو وہ اسپتال میں انکیوبیٹر ہوتا ہے بچے کی نشوونما کے لیے، یا یہ پولٹری سیکٹر میں بھی وہی چوزا انڈے والا
फैक्टर है। बट मेरे ख्याल से जो सबसे ज़्यादा रहनुमाई इसमें ज़रूरत होती है वो ये होती है कि आप कोचिंग और मेंटरिंग करें। आप बच्चे को किसी भी यूनिवर्सिटी में ये गाइडेंस दें कि आपकी स्किल सेट इतना अच्छा हो कि आपके पास पैसिव इनकम का मौका हो। जब मैं पैसिव इनकम कह रहा हूँ तो ज़रूरी नहीं है कि वो कोई नया कारोबार शुरू कर रहा हो, लेकिन इतने सारे फ्रीलांसिंग के इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स हैं, फाइवर, अपवर्क, ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स हैं ये सारे, कि उस पे बैठे हुए आज पाकिस्तान में, आज जब मैं हैदराबाद में बैठा हूँ तो मैं ये देखता हूँ कि हैदराबाद में एक छोटे से टाउन के अंदर भी 250-300 फ्रीलांसर्स बैठे होते हैं, छोटे छोटे इलाकों में। टंडो मोहम्मद खान में बैठे हैं, टंडो अलायार में बैठे हैं, कराची शहर में तो माशाल्लाह एक बड़ी तादाद है फ्रीलांसिंग की। और पाकिस्तान में जो लाखों लोग फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, यही इवेंचुअली जिस तरह आपने कहा कारोबार करते हैं अपना। तो हमें ये लोगों को ये एक शौक दिलाना चाहिए कि यार आप जब जो पढ़ाई कर रहे हैं वो आप ज़रूर पढ़ाई करें, लेकिन साथ साथ अपनी स्किल्स लें। स्किल्स क्या हैं? आज सब देख रहे हैं कि चैट जीपीटी का एक फिनोमेना आया हुआ है। आप सिर्फ एक लफ्ज़ लिखते हैं, उसकी जवाब देता है वो। आप एक जुमला लिख देते हैं, वो पूरे का पूरा मजमून दे देता है। ये क्या हो रहा है? ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से हो रहा है। और ये इसलिए हो रहा है कि लोगों को मशीन लर्निंग से ट्रेन किया गया है। इसी तरह मैं कहता हूँ कि आज के जो बच्चे हैं वो अपनी यूनिवर्सिटी में जो भी तालीम ले रहे हैं वो अपनी पैसिव इनकम या जो साइड में इनकम कमा सकें प्लेटफॉर्म से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन, ई कॉमर्स, SEO, डिजिटल मार्केटिंग, इन सब चीज़ों पे काम करें ताकि यहाँ से बैठ के जब वो ग्लोबल इनकम लाएंगे पाकिस्तान में, एंटरप्रेन्योर वो खुद ही बन चुके होंगे। शायद वो ये डायरेक्ट डिसीजन ना ले पा रहे हो कि हमने एक सॉफ्टवेयर हाउस या एक बड़ा इदारा खोल लेना है, लेकिन जब वो फ्रीलांसिंग कर रहे होंगे तो वो उनका नेक्स्ट स्टेप बड़ा आसान होगा अपना बिजनेस खोलने के लिए और अपने साथ साथ दूसरे लोगों को रोजगार देने के लिए। यही ज़रूरी है पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए भी और ग्लोबल इकोनॉमी के लिए भी। हम सिर्फ ये रिलाय नहीं कर सकते कि हम एक ही काम करें। अच्छा रिजवान साहब, क्या कहते हैं आप, हमारी मईशत के लिए ख़ास तौर पे आईटी इंडस्ट्री कितनी अहमियत रखती है? जो हम सुनते रहते हैं जी डॉलर महंगा हो गया, पाकिस्तान में डॉलर की कमी हो गई, ज़र मुबादला की कमी है। क्या आईटी इंडस्ट्री इन तमाम मसाइल को हल कर सकती है? जी बिल्कुल, डेफिनेटली कर सकती है और कर रही है। कि जिस पे मैं ये बड़े वसूख के साथ कहना चाहूँगा कि वी आर द चीपेस्ट लेबर वाइट कॉलर इन द वर्ल्ड। इसलिए नहीं कि हम पहले बहुत काम तो शुरू से अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि इस वक्त इकॉनमी हमारी और डॉलर रेट जो इतना ऊपर चला गया, तो इतने प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं। मैं मुख्तलिफ कंपनियों को जानता हूँ आईटी की, जिन्होंने अपने साइज़ बढ़ाया है, अपना साइज़ बढ़ाया है, यानी कि 10 से तो उनके 20 लोग हो गए। मैं कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर हाउस को भी जानता हूँ कि जिन्होंने अपने 10 लोगों की टीम को इस वक्त 60 लोग टीम कर दी है और वो मज़ीद 10 लोग बढ़ा रहे हैं। ठीक, तो जहाँ तक बात है ज़राए मुबादला की, तो हमारा तो इस वक्त सर्विस इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहा है ड्यू टू डॉलर एक्सचेंज रेट, क्योंकि हम चीपेस्ट हो चुके हैं। ठीक, अच्छा अब आती है जहाँ तक बात एकेडमिया और इंडस्ट्री की, तो ये भी हम कोशिश कर रहे हैं और हम कह रहे हैं सॉफ्टवेयर हाउसेज से भाई काइंडली आप यूनिवर्सिटी में आएँ, भले आप आ करके जो है एक कोई कमरा लें, वहाँ पर अपने कुछ एम्प्लॉयज़ बिठाएं जो आपका सॉफ्टवेयर डिज़ाइनिंग हो, क्योंकि आज तो दौर ये है या तो मोबाइल हो आपके पास या लैपटॉप हो और एक टेबल हो। सर्विस इंडस्ट्री को ये रिक्वायर्ड है। ठीक, छोटी सी जगह हो और आपने बैठ के सॉफ्टवेयर डिज़ाइन करना है, तो जिसमें वो एकेडमिया में आए, आ करके वहाँ लोगों को इंटर्नशिप्स दें। और उसके साथ साथ जिस तरह से अभी हमने बात की कि इस वक्त इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है, जो चैट जीपीटी का नाम उसमें आया, तो हमारे पास और भी जैसे BNB चेन हो गई, मुख्तलिफ इस वक्त टेक्नोलॉजीज़ हैं जो दुनिया में आ चुकी हैं, और उसको यूज़ करते हुए हम अगर इस वक्त हम काम करें, जिसमें मैं वैसी एग्जांपल दे रहा हूँ कि कुछ साल पहले जब तुर्की जाना हुआ तो वहाँ पे टूसेडेड टू बी टैक बेसिकली एक जैसे HSC हमारा हायर एजुकेशन कमीशन, इसी तरह ये तुर्किश हाई कमीशन, यानी इन चीज़ों से ये अगर करेंगे हम, तभी हम जो है ना वो नौजवान नस्ल को जो पैरों पे खड़ा करेंगे, तो फिर हमारी मुआशी मसाइल भी जो है ये भी हल होते चले जाएंगे। लेकिन इदारों को आगे आने की जरूरत है। बिल्कुल, और ये काम स्कूल लेवल से स्टार्ट, जो मैं आपको बात कर रहा था, वहाँ हमारी जब बात हुई इंटरनेशनली, उन्होंने कहा भाई ये स्कूल लेवल पे स्टार्ट करें ताकि छोटे छोटे प्रोग्राम्स कराएं, ब्लॉकचेन, क्रिप्टो करेंसी और आपका मशीन लर्निंग, AI के, और वहाँ से कॉलेज फिर यूनिवर्सिटी, ताकि वो शुरू से ही मैच्योर इतने हो जाए कि उनको पता हो कि करना क्या, और फिर वो आगे इसको डेवलप करें। ठीक है, उमर साहब क्या कहते हैं सर, मुझे बताइएगा कनेक्ट 2.0
کے حوالے سے کیا میسج دینا چاہیں گے لوگوں کو؟ کیسا پلیٹ فارم ہے یہ؟ بہترین ایک پلیٹ فارم ہے اسٹارٹ اپس کے لیے جو سینٹرل کے اندر لائے کر رہے ہیں یا جن کو اپرچونیٹیز ریکوائرڈ ہیں ود ان سٹی کے اندر. تو ایک اچھا پلیٹ فارم بننے جا رہا ہے انشاءاللہ. اور جہاں پر آفس اسپیس بھی مل رہی ہے, اسٹارٹ اپ کو مینٹورنگ بھی مل رہی ہے, ایکسپرٹس بھی آ رہے ہیں. اور ایک بیسٹ چیز میں کہتا ہوں جو ان کی یو ایس پی ہے وہ ہے نیٹ ورکنگ. میں کہتا ہوں ون آف دی بیسٹ نیٹ ورکنگ یہاں ہو سکتی ہے اور ہو رہی ہے تھرو شہریار, تھرو مریم. اینڈ ان کی جو ٹیم ہے بڑی ہارڈ ورکنگ ٹیم ہے اور بڑا ایک اچھا کام کرنے جا رہے ہیں یہ. اور بیسٹ ہے ان اسٹارٹ اپس کے لیے جو اس کے نیئر بائی ایریا میں رہتے ہیں یا کچھ کرنا چاہتے ہیں, یہ بیسٹ ہے یہ. ٹھیک ہے, آپ کیا کہنا چاہیں گے رضوان صاحب کنیکٹ 2.0 کے حوالے سے؟ میں بالکل یہی کہنا چاہوں گا کیونکہ یہاں پہ جو فیسلٹی ہے جب یہ سٹارٹ ہوئی تھی تو میں اس کی انوگریشن میں تھا, پھر انہوں نے ایک مڈ پروگرام دیا, میں اس وقت بھی تھا. اور میں اس وقت ڈفرینس دیکھ رہا ہوں کہ جس طرح سے یہاں اسٹارٹ اپس بڑھتے جا رہے ہیں تو یہ بڑا اچھا اقدام ہے کیونکہ یہاں ٹریننگ سیشنز بھی ہوتے ہیں جو فری آف کاسٹ مجھے بتایا گیا ہے, پلس یہاں پہ سیمینارز بھی ہو رہے ہوتے ہیں. اور پھر پلس جیسے ابھی اس وقت جو چل رہا ہے آئیڈیا کمپٹیشن, کہ یہ ضروری ہے کہ آئیڈیا کو سامنے آئیڈیاز کا آنا بہت ضروری ہے. بالکل جی. اب آپ کیا کہیں گے سر اسفر صاحب؟ جی, آئیڈیاز بھی نرچر ہو رہے ہیں, اسٹارٹرز بھی ہو رہے ہیں اور آپ جیسے لوگوں سے ایکسپوجر بھی بڑھ رہا ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ اسفر صاحب, آپ کا شکریہ. رضوان صاحب آپ کا شکریہ. عمیر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین چھوٹا سا وقفے کے بعد کچھ نئے گیسٹ کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے ہماری خصوصی پروگرام لیٹس کنیکٹ ود ای کامرس پاورڈ بائی A&I گروپ, RJ گروپ اینڈ کنیکٹ 2.0. ناظرین ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. لیٹس کنیکٹ ود ای کامرس پاورڈ بائی RJ گروپ اینڈ A&I گروپ اینڈ کنیکٹ 2.0. اس کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں اس پروگرام کا مقصد, اور بریک پہ جانے سے پہلے بھی ہماری بات ہو رہی تھی کہ کس طریقے سے نوجوان نسل کو ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کیا گیا ہے A&I گروپ اور RJ گروپ کی جانب سے, جو کہ ہے کنیکٹ 2.0, جو کہ RJ مال کے 6th فلور پر موجود ہے, جہاں آپ بآسانی اپنا آفس بنا سکتے ہیں, اپنا بزنس اسٹارٹ اپ کر سکتے ہیں. ساتھ ساتھ مختلف کمپنیز ہیں, مختلف انکیوبیشن سینٹرز ہیں جو کولیبریشن میں کام کر رہے ہیں کنیکٹ 2.0 کے, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو یہ سہولیات فراہم کی جا سکیں. بہرحال ناظرین, اس سے پہلے کہ اپنے اس شو کو مزید آگے بڑھائیں, آئیے اپنے مہمانوں کا تعارف آپ سے کراتے ہیں. میرے پہلے مہمان کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. مختلف چینلز پہ آپ نے ان کو دیکھا ہوگا, ایک نجی چینل سے اینکر پرسن کے فرائض انجام دیتے ہیں. اس کے علاوہ ایجوکیشن کی بات کی جائے, معیشت کی بات کی جائے یا سیاست کی بات کی جائے, تمام ہی موضوعات پہ بہت اچھی گفتگو فرماتے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں جناب حسین تھیب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. خیریت سے آپ؟ بہت بہت شکریہ. میں ٹھیک ہوں, آپ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا کرم, تھینک یو. ناظرین اس کے علاوہ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈائریکٹر A&I گروپ آف کمپنیز محمد عدنان صاحب, جن سے ہم اکثر گائے بگائے رہنمائی بھی لیتے رہتے ہیں. انہیں بھی ہم خوش آمدید کہنا چاہیں گے. السلام علیکم عدنان صاحب. جی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب, خوش آمدید کہتے ہیں. جی تھینک یو ویری مچ سر. ناظرین اس کے علاوہ آج ہمارے ساتھ ایک اور بڑی زبردست شخصیت موجود ہیں جو کہ نہ صرف لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں, یعنی خاص طور پہ اگر ہم بات کریں RJ گروپ کی یا پھر ہم بات کریں سوشل ورک کی, جس میں کہ چائلڈ لائف کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہے مختلف نرسریز بنانے میں, مختلف جو بچوں کے خاص طور پہ جو وارڈ ہوتے ہیں جسے ہم ڈپارٹمنٹس کہتے ہیں, پیڈیاٹرک ڈپارٹمنٹس یا شعبہ امراض اطفال, وہاں ان کا ایک بڑا اہم کام ہے. چائلڈ لائف ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جو بچوں کو مفت طبی امداد فراہم کرتی ہے. اس میں دوائیں بھی شامل ہیں, ایمرجنسی ٹریٹمنٹس بھی شامل ہیں, انکیوبیٹرز بھی شامل ہیں. یہ تمام چیزیں مختلف ہاسپٹلس میں کی جو ایمرجنسی ہوتی ہے, ان کے وارڈز ہوتے ہیں, اسے یہ مینیج کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ہماری خوش قسمتی اس وقت موجود ہے عارف دھونی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے, آپ نے وقت نکالا. خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو پروگرام میں. سر سب سے پہلے آپ سے جاننا چاہوں گا, کیا کہیں گے آپ RJ گروپ اور A&I گروپ کی یہ جو کوشش ہے کنیکٹ 2.0 اس کے حوالے سے؟ یہ ایک بہت بڑی اچھی کولیبریشن ہے جس میں یہ جیسے ہم اس کے اونرز ہیں اور ان کے ساتھ ہم نے یہ جو پروڈکٹ بنائی ہے, تو انشاءاللہ یہ نیو اسٹارٹ اپ کے لیے اور IT کے لیے یہ زبردست جگہ ہے, لوکیشن ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ایریا ہے یہ بیسٹ ایریا ہے. یہیں سے جو IT کے جو مین جو لوگ رہتے ہیں ان کی رہائش کے بہت قریب ہے. یہ انشاءاللہ 24/7 365 ڈیز ہوگا, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ IT کا کام جو ہے پوری دنیا میں راؤنڈ دی کلاک چلتا ہے. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ یہاں پہ جو بھی بیسک نیڈز ہیں اور اس کے علاوہ جو بھی اسینشیل چیزیں ہیں وہ ہم پرووائڈ کریں گے. تو ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ یہ بہت اچھا کولیبریشن رہے گا, جس میں ان دونوں پارٹیز کو جنہوں نے کولیبریشن کیا ان کو بھی, اور اس میں جو لوگ آئیں گے
जो अपने यहाँ पे स्टार्टअप खोलेंगे, जो भी आईटी के लोग आएंगे इंशाल्लाह इनको भी बहुत फ़ायदा होगा। ठीक है जी। अदनान साहब क्या कहना चाहेंगे सर? आज माशाल्लाह एक सेमिनार भी चल रहा है, समिट भी चल रही है, और नाज़रीन कुछ ही देर में वफाकी आईटी मिनिस्टर सैयद अमीनुल हक भी यहाँ तशरीफ़ लाने वाले हैं, लेकिन चूँकि हमारे प्रोग्राम का वक्त 7 बजे तक है और कुछ देर के बाद उनकी आमद होगी। अगर तो वो 7 बजे से पहले आ गए तो यकीनन आपकी मुलाकात भी करवाएंगे, वरना नेक्स्ट वीक ज़रूर आपकी मुलाकात करवाएंगे हम उनसे। सर क्या कहते हैं, समिट्स भी की जा रही हैं, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस को ऑन बोर्ड ला के इंक्यूबेशन के हवाले से भी बात की जा रही है, क्या फरमाएंगे आप? डॉक्टर साहब, आज हमने कनेक्ट 2.0 पे इंक्यूबेशन सेंटर की लॉन्चिंग करनी थी, और उसी के सिलसिले में आज हमने कनेक्ट समिट का एक आगाज़ किया है, जहाँ पर मुख्तलिफ कराची और हैदराबाद के जो मुख्तलिफ इंक्यूबेशन सेंटर हैं उनको आज हमने इन्वाइट किया था, और कुछ न्यू स्टार्टअप्स जो काम कर रहे हैं, जो यूथ है, जो जिनके पास आइडियाज़ हैं या जिनके पास कोई बिजनेस प्लान है और वो मेंटरशिप की वजह से या फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स की वजह से उसको स्टार्ट नहीं कर पा रहे, तो आज उनके लिए हमने यहाँ पे एक प्लान किया। उन्होंने अपने अपने प्रोजेक्ट प्रेजेंट किए, और जहाँ पे मेंटरशिप की ज़रूरत थी वहाँ पे उनको वो गाइडलाइंस दी गई सीनियर्स की तरफ से, और जहाँ पे उनको इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत थी तो यहाँ पे इन्वेस्टर्स मौजूद थे, इंगेज किए हुए थे हमने, जहाँ पे उनको वो फैसिलिटीज़ की मिली। और इसी चीज़ को हमने कंटिन्यू आगे बढ़ाने के लिए कनेक्ट 2.0 पे हम एक इंक्यूबेशन सेंटर क्रिएट कर रहे हैं, जहाँ पर ना सिर्फ जो न्यू स्टार्टअप्स हैं उनको एक स्पेस प्रोवाइड की जाएगी, बल्कि उनको जहाँ पर गाइडलाइन चाहिए होगी वो मिलेगी, जहाँ पर उनको इन्वेस्टर्स की ज़रूरत होगी वो मिलेगा, फाइनेंशियल सपोर्ट मिलेगी। और जैसे A&I और RJ ग्रुप ने ये एक प्रोडक्ट लॉन्च किया है या प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, इसी तरह से अभी और भी प्राइवेट सेक्टर्स को ये रोल प्ले करना चाहिए, और हमें इस तरह से इस फील्ड में आना चाहिए और यूथ को एम्पावर करना चाहिए लाजमी इसमें। ठीक है, हुसैन थीबो साहब क्या कहते हैं सर? माइक आपका वैसे कॉलर माइक है, मुझे बताइएगा सर कि क्या कहेंगे आईटी के हवाले से कि हमारे मुल्क में आईटी का शोबा इस वक्त कहाँ है और किस तरीके से इसमें तरक्की आ सकती है? साहब, सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ और इस इंतज़ामिया को जिन्होंने ये इतना ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिया है। नाउ वर्ल्ड इज़ एन इलेक्ट्रॉनिक्स ग्लोबल विलेज, हमें दुनिया की नई टेक्नोलॉजी की तरफ जाना होगा। कोई वक्त था हम बच्चों को टाइप मशीन सिखाते थे, अब आप किसी बच्चे को कहें कि बच्चा आए कि जी मुझे बहुत अच्छा मैं टाइप मशीन चलाता हूँ, तो आप उसको नौकरी देंगे? नहीं देंगे डेफिनेटली। तो ये मैं समझता हूँ अब दुनिया में हमें आगे आना चाहिए। अभी हालिया मैंने एक मिनिस्टर का इंटरव्यू किया, मैं आपसे शेयर करता हूँ। मैंने उनको कहा कि भाई नाउ वर्ल्ड इन इलेक्ट्रॉनिक्स ग्लोबल विलेज, आप टोटल 2 से $2.5 बिलियन का एक्सपोर्ट करते हैं, पड़ोसी मुल्क $150 बिलियन का एक्सपोर्ट करता है आईटी में। अगर आप देखें तो सऊदी अरब $120 बिलियन करता है ऑयल में, कुछ नहीं है। उसने ब्रेक में मुझे कहा यार क्या बातें कर रहे हो भाई, क्या होता है आईटी, मुझे बताओ। वो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट होता है, कॉटन एक्सपोर्ट होता है, तो हमारे पास ये तो अवेयरनेस लेवल है। तो मैं मुबारकबाद देता हूँ ऐसे इदारों को। डेफिनेटली ये अदनान साहब लोग जो काम कर रहे हैं ये अभी अपने घर से लगा के कर रहे होंगे, और ऐसे इदारों को मिनिस्टर का नाम बता दें तो बड़ा अच्छा ये नहीं बता सकता मैं कि ये बहुत टॉप सीक्रेट बात है। अंदाजा था कि आप मिनिस्टर का नाम नहीं बताएंगे, कभी भी नहीं बताऊंगा। उसने मुझे ब्रेक में कहा यार ये कैसे सवाल कर रहे हो, आईटी क्या होता है। मैं आपके मुख्तलिफ प्रोग्राम्स निकाल के देखूंगा और उससे मुझे अंदाजा हो जाएगा जी बिल्कुल कि वो कौन से मिनिस्टर हो सकते हैं जिनसे आईटी की बात हो रही थी, और फिर वो वही होंगे जिन्होंने बात की। मैं समझता हूँ कि रियासत को, ऐसे इदारों को, ऐसे इंडिविजुअल्स को और ऐसे एंकर्स को फैसिलिटेट करना चाहिए, ओन करना चाहिए बेसिकली, कि जो लोग इस बात की बात, भाई आपका मसला क्या है? आपका मसला है कोई 10 to 15 बिलियन डॉलर के लिए आपको मौत पड़ी हुई है कि आप कभी IMF के पास जा रहे हैं, कभी आप उनकी नाक रगड़ रहे हैं। इधर आए ना, हमारे पास हमारे पास 60% यूथ है दुनिया में। अगर आप जाएं तो जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हैं उनका रेवेन्यू है ही एक, वो है उनका यूथ। तो आप जब तक यूथ को एम्पावर नहीं करेंगे, बड़ी खुशकिस्मती है कि यूथ की तादाद बहुत है, लेकिन हम अपनी नौजवान नस्ल पे भरोसा नहीं करें। बहरहाल आप तमाम लोगों से बातचीत होगी। एक छोटा सा वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए लेट्स कनेक्ट विद ई-कॉमर्स पावर्ड बाय A&I ग्रुप एंड RJ ग्रुप। वेलकम बैक, एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। लेट्स कनेक्ट विद ई-कॉमर्स पावर्ड बाय A&I ग्रुप, RJ ग्रुप एंड कनेक्ट 2.0। इसके साथ मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी आईटी के हवाले से कि किस तरीके से पाकिस्तान आईटी एक्सपोर्ट में अगर सही काम करे तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो है ना वो कमाए जा सकते हैं, जो कि शायद ऑयल की एक्सपोर्ट से भी नहीं कमाए जा सकते। इससे ज़्यादा पैसे आईटी एक्सपोर्ट से कमाए जा सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि लोगों को आईटी की समझ तो आए, लोगों में ये शऊर तो पैदा हो कि किस तरीके से आईटी की फील्ड में काम करते हुए अपने मुल्क के लिए ये ज़र मुबादला कमाया जा सकता है। पहले नाज़रीन इस पर ही बात करेंगे, लेकिन हमारे साथ आरिफ धोनी साहब मौजूद हैं जो कि ख़ास तौर पर सोशल वर्क की अगर बात की जाए
تو چائلڈ لائف کے روئے رواں ہیں. ان سے ہم کچھ تھوڑا سا چائلڈ لائف کے بارے میں بھی جاننا چاہیں گے کہ یہ چائلڈ لائف جو ہے یہ مختلف گورنمنٹ ہاسپٹلس میں کیا رول ادا کرتی ہے, کس طریقے سے لوگ اس سے مستفید ہو سکتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ہماری آرگنائزیشن ہے, اس کا نام ہے چائلڈ لائف. یہ پبلک پرائیویٹ سیکٹر کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے. ہم نے اس کو انیشیل اسٹیج پہ شروع کیا تھا سول ہاسپٹل میں, اور اس میں ہم نے گورنمنٹ کو ایک آئیڈیا دیا تھا کہ ہم جو ہے جو چائلڈ ایمرجنسی ہے اس کو ہم گود لیں گے, اس کو ہم چلائیں گے جوائنٹ وینچر میں. تو وہ اتنا سکسیسفل رہا ماڈل کہ اس کے بعد پھر ہمیں جنا ہاسپٹل جب ہم وہاں گئے تو اور بھی اچھا ہمیں رسپانس ملا. اس کے بعد پھر اور ہاسپٹلس میں ہم نے کیا. اصل میں ایک المیہ یہ ہے, شاید آپ لوگوں کے علم میں ہے یا نہیں ہے, کہ سالانہ 4 لاکھ بچوں کی اموات ہوتی ہے ان کو ایمرجنسی پراپر ٹائم پہ نہ ملنے کی وجہ سے, اور یہ اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے اگرچہ آپ ٹائملی اس کو بچوں کو ایمرجنسی فراہم کر دیں. تو پھر جب ہم نے دیکھا کہ 2 ماڈل سکسیسفل ہوئے ہیں تو پھر ہم نے یہ ایک سلوگن دیا کہ بھئی کوئی بھی غریب کا بچہ آدھے گھنٹے سے زیادہ کی مسافت پر ہاسپٹل سے دور نہ ہو, کیونکہ اگر بچے کو 2-3 گھنٹے 4 گھنٹے ہاسپٹل میں پہنچنے میں لگ گئے تو اس کی اموات کا خطرہ پیدا ہو جاتا ہے. تو اس ہمارے یہ 12 سال میں ہم نے تقریباً 50 لاکھ بچوں کا علاج کیا ہے, جو گریجولی کرتے کرتے 50 لاکھ پر ہم پہنچے ہیں. اور اب اندازاً سالانہ تقریباً آپ سمجھیں کہ 15 لاکھ بچوں کا علاج ہو رہا ہوگا. اس میں معیاری علاج ہے اور اس میں دوائیں مفت ہیں. اچھا, اس میں ہم یہ بھی چیک کرتے ہیں کہ کسی بچے کو اوور ڈوز نہ دیا جائے, کیونکہ اوور ڈوز کی وجہ سے بھی جو اموات ہو جاتی ہیں. تو الحمدللہ اس کے بعد شرح اموات کافی کم ہوئی ہیں. اب ہم جو ہے ER جو ہے بچوں کا سول, جنا, لیاری, کورنگی 5.5 اور یہ اپنے اس میں عباسی شہید میں ہے, سندھ میں لاڑکھانہ, سکھر, نواب شاہ اور حیدرآباد میں ہے, کوئٹہ میں ہے سول ہاسپٹل کوئٹہ, میو میں ہے اور پمس میں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو ہے نا یہ تحصیلوں میں ٹیلی میڈیسن کا کام شروع کیا ہے. تو 12 ہماری ER ہیں اور اس کے علاوہ ٹیلی میڈیسن جو ہے 105 ہیں. تو کل ہم لوگ 117 جگہ پر بچوں کا علاج کر رہے ہیں. اب دیکھیں ٹیکنالوجی کے حساب سے دنیا کی جیسے جیسے آگے جا رہی ہے, ٹیکنالوجی کے حساب سے آپ کام کریں گے تو فائدہ ہے. اور یہ ساری چیزیں ہم پروفیشنلی رن کر رہے ہیں. جیسے کوئی انڈسٹری چلتی ہے آٹو پائلٹ پہ, ساری چیزوں کو جو ہے نا طریقے سے کیا جا رہا ہے. مطلب ایک تو ہے کہ آپ کوئی فلاحی کام شروع کریں اور اس کا طریقہ صحیح نہیں ہو تو اس کا بھی فائدہ نہیں ہوتا. تو اب جو ماڈرن ورلڈ ہے اس میں آپ کو ساری چیزیں ٹیکنالوجی کے حساب سے کرنی ہے. تو میری آپ سب لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ جو ہے ہمارے ان ER میں سے کسی میں آ کر اس کو وزٹ کریں, انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا لگے گا. ٹھیک ہے. اچھا, اس کو ڈونیٹ کرنے کا کیا طریقہ ہے سر؟ اگر اس میں اس کو یہ ہے کہ ہمیں 60% تقریباً گورنمنٹ دیتی ہے اور 40% کے قریب جو ہے نا ہماری خود کی جو لوگ ہیں, ہمارے فیملی فرینڈز ہیں, ہم لوگ یہ فنڈ ریزنگ کرتے ہیں, اس سے ہمیں مل جاتا ہے. اچھا, اس میں صرف ایمرجنسی طبی سہولیات دی جاتی ہیں یا ہاسپٹل ایڈمیشن کے حوالے سے بھی اس کا طریقہ کار یہ دیکھیں, ہمارے پاس ایک ایگزامپل ہے کہ 100 بچے آتے ہیں, تو جب ہم ایمرجنسی ٹریٹمنٹس دیتے ہیں تو 93, 94, 92 تقریباً بچے صحیح ہو کے اپنے گھر چلے جاتے ہیں 1-2-3 دن میں. اس میں علاج بھی ہوتا ہے, ادویات بھی دیتے ہیں. گورنمنٹ ہاسپٹلس کی جو ایمرجنسیز ہیں وہ آپ جی ہم رن کر رہے ہیں. جی بالکل. دوسرا یہ کہ جو 6-7% بچے ہیں جو ٹپیکل ہوتے ہیں ان کو پھر ہم اسٹیبل کر کے پھر گورنمنٹ ہاسپٹل میں موو کر دیتے ہیں. تو یہ جو ہے نا ایک بہت بڑا اچھا فائدہ ہو جاتا ہے. دیکھیں میں آپ کو تقریباً کتنے آپ پیسے خرچ کرتے ہیں بچوں پہ؟ ہمارا تقریباً اس سال کا جو بجٹ ہوگا نا, جو مہنگائی آ گئی یہ سب چیزیں, یہ ہمارا تقریباً 300 کروڑ کا بجٹ ہے سالانہ. 300 کروڑ اس سال ہوگا, کیونکہ اس سال جو ہے نا آپ یہ دیکھیں کہ تقریباً دوائیں, چیزیں, تنخواہیں, یہ سب چیزیں بڑھ گئی ہیں. میں آپ لوگوں کو صرف ایک چیز بتانے کے لیے اگزامپل دے رہا ہوں. دیکھیں ہم لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں, جو صاحب حیثیت ہیں, ان کا بچہ, پوتا, پوتی, نواسا, نواسی یا جو بھی ہے, اللہ نہ کرے رات کو اگرچہ کوئی تکلیف میں ہو, بیمار ہو, کوئی ایمرجنسی ہو جائے, ہمارے پاس کریڈٹ کارڈ بھی ہے, گاڑی بھی ہے, ڈرائیور بھی ہے, ہم ساؤتھ سٹی بھی جا سکتے ہیں, ہم
आगा खान भी जा सकते हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल भी जा सकते हैं, लेकिन हम इतने परेशान होते हैं कि यार किसी सूरत में बच्चे की तकलीफ कम हो जाए और ये आराम उसको मिल जाए। बिल्कुल। लेकिन ये जो गरीब हैं उनके पास ना क्रेडिट कार्ड है, ना गाड़ी है, ना ड्राइवर है, उनके पास ऊपर अल्लाह है और नीचे बस ये चीजें हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह कराची में जो वेलफेयर है, ये कराची चल ही इस पे रहा है। आप देखें कि कराची एक शहर नहीं है, एक मुल्क है, इसमें इतनी आबादी है, तो इसका जो सारा निज़ाम है ना वो तकरीबन गरीब के लिए तो वेलफेयर के लिए। तो मेरी आप लोगों से दरखास्त है कि आप कभी आएं हमारे ERs में और विजिट करें, इंशाल्लाह आपको मजा आएगा। ठीक ठीक ठीक। हुसैन थीबो साहब, आपसे कुछ जानना चाहेंगे, क्या समझते हैं इस किस्म के प्लेटफॉर्म जिस तरह कनेक्ट 2.0 की जानिब से दिया जा रहा है, ये प्लेटफॉर्म्स मुल्क में IT में तरक्की में क्या किरदार अदा कर सकते हैं? देखिए जी, अगर आप कोई भी अच्छी चीज़ किसी से भी सीख सकते हैं, वो चाहे दुश्मन क्यों ना हो। पड़ोसी मुल्क ने इसी तरह से किया, जिस तरह से उन्होंने बेंगलोर को IT सिटी का हब बना दिया। इस वक्त आपको अगर देखें तो दुनिया में सबसे ज़्यादा जो टेक्नोलॉजी IT का है वो आपको रिसोर्स इंडिया से मिल रहा है। उसका रीज़न क्या है? उन्होंने सबसे पहले इसी तरह से छोटे छोटे स्टॉल्स खोले, छोटे छोटे ऑफिस खोले और उसको रियासत ने ओन किया और उनको प्रॉपर तरीके से फैसिलिटेट किया। ज़रूरत इस बात की है कि ऐसे बिजनेसमैन जो IT सेक्टर में आए, जिसमें अब हमारे पास अनफॉर्चुनेट क्या है, हमारे पास अनफॉर्चुनेट ये है कि हमारे पास लोगों को अभी तक IT की I का पता नहीं है, T का पता नहीं है। आप आएँ, सबसे पहले हुकूमत पाकिस्तान उनको समझाएं कि भाई आपने अपने आप को IT में किस तरह से यूटिलाइज करना है। आप कोई भी प्लेटफॉर्म दें, इस वक्त आप देखें सोशल मीडिया का कितना बड़ा पावर है। उसकी रीज़न क्या है? आपने उनको एक टूल दिया, आपने उनको सोशल मीडिया पे फेसबुक दिया, आपने उनको व्हाट्सअप दिया, आपने उनको इंस्टा दिया, आपने उनको वो इसलिए कि उनको उनसे लालच हुई, कुछ ना कुछ वो अर्न कर रहे हैं। इस तरह से रियासत को चाहिए, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को चाहिए कि पॉजिटिविटी में आए। जिस तरह से ऐसे कनेक्ट जैसे इदारे हैं, A&I जैसे इदारे, मैं समझ रहा हूँ अभी तो ये बिल्कुल प्रॉफिट एंड लॉस पे ही चल रहे होंगे, तो रियासत को ओन करना चाहिए। जो आपका रिसोर्स इस वक्त जो आपका यूथ है 60% से ज्यादा आपको और क्या चाहिए? आपको चाहिए सिर्फ ये कि आप उनको यूटिलाइज करें। अदरवाइज ये हो रहा है कि अभी आपने हालिया रिपोर्ट सुनी होगी कि जी 7 लाख से 8 लाख जो है वो हमारा यूथ जो है वो एक्सपोर्ट हो गया, और वो इसलिए हो गया क्योंकि UAE जैसे मुल्क, अरब कंट्रीज उनको फैसिलिटेट कर रहे हैं, उनको फ्री वीजा दे रहे हैं कि आप आएं और आप हमारे मुल्क में आके काम करें। फिर उनकी मर्जी है, वो पैसा उधर ही लगाते हैं या आपके पास भेजते हैं। जो आपके 32 बिलियन का रेमिटेंस आ रहा है बाहर से, वो आपको फिर नहीं आएगा। तो हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि ऐसे इदारों को सपोर्ट करे, ओन करे, इनको फैसिलिटेट करे, इनको कोई लोन दे, इनके साथ कोई JV बनाए जिस तरह से यूथ को यूटिलाइज तो कर सकें। रादर देन कि आप फिर रोते फिरें कि लाइन आर्डर खराब हो गया उसने, तो उसके बाद हल ही नहीं है और कोई। आप उसको रोटी नहीं देंगे तो वो तो गन ही मारेगा ना, और क्या करेगा? सही बात है। अदनान साहब, क्या मैसेज देना चाहेंगे कनेक्ट 2.0 के हवाले से? बस सर, जो हमने इनिशिएटिव लिया है A&I ग्रुप ने, RJ ग्रुप ने, उस तरह के इनिशिएटिव बाकी भी इदारे लें। और जैसा तैयब साहब ने बोला कि इदारों को सपोर्ट करना चाहिए। हमें तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कि हमें इदारे बोलते हैं कि जी तो मॉल था तो उन्होंने ऑफिस कैसे बना दिया आपने इसको यार। तो बजाय इसके कि सपोर्ट करनी चाहिए। आज अभी IT मिनिस्टर साहब आते हैं तो उनके साथ कुछ चीज़ें हैं जो हमने डिस्कस करनी है इंक्यूबेशन सेंटर के हवाले से, इस बिल्डिंग के फ्यूचर के हवाले से। देखते हैं कि गवर्नमेंट हमें क्या सपोर्ट करती है और किस तरीके से जैसा हम चाहते हैं कि उस पर हम कितना हमें सपोर्ट मिलती है और उसको हम कितना आगे तक अपने विजन को ले जा सकते हैं इसके ऊपर। ठीक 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 जी। आरिफ धोनी साहब, वक्त महदूद है प्रोग्राम का इख्तिताम पे। मैं बस 2-4 जुमले ही आखिरी कहूँगा। मैं कहता हूँ ये जो यूथ है ना, ये दो धारी तलवार है। अगर आपने इससे फायदा उठा लिया तो बहुत फायदा होगा, और अगर आपने इसको यूटिलाइज नहीं किया ना तो नुकसान, तो यही आपके लिए नुकसान है। कहते हैं ना, कोई चीज बहुत अच्छी है, उसकी अच्छाई उसकी बुराई में तब्दील हो जाती है। दूसरा ये है कि ये जो मुल्क के हमारे जो हालात हैं, चीजें, मैं बेसिकली एक कारोबारी आदमी हूँ। मेरा ये ख्याल है कि देखें, दुनिया में इतने सारे मुल्क हैं और उसमें हर मुल्क में कोई ना कोई अच्छाई है। बिल्कुल। तो हमें कोई ज्यादा कुछ करना ही नहीं है, उसको कॉपी कर लें। ठीक है, ठीक है। बहुत ईजी है लोगों की, बिल्कुल सही है भाई। जिसमें हम समझेंगे यार सोशल सिक्योरिटी का निजाम अच्छा है, उसको कॉपी कर लें। किसी में हम देखें टैक्स का निजाम अच्छा है, किसी में हेल्थ का निजाम अच्छा है, आप कॉपी कर लें। आपको उससे भी बहुत फर्क पड़ सकता है, मुल्क तरक्की कर सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ धोनी साहब आपका, अदनान साहब आपका शुक्रिया, हुसैन थीबो साहब आपका शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का इख्तिताम पर पहुंचता है, मुझे बुलंद इकबाल को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।